बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत के साथ होंगे। मेरी दुआ है कि परवरदिगार आलम बहक के 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। करना अच्छी बात है, काश मुझे भी ये मकाम मिल जाता, लेकिन जो बीमारी है वो है हसद। दिक्कत चाहूंगा आपसे, हसद हासिद को जला रही होती है ये बीमारी, और उसे पता भी नहीं चलता कि मैं आग में जल रहा हूं। जब बहुत कुछ इसका बिगड़ जाएगा तब शायद इसे अंदाजा हो, और उस वक्त फिर फायदा नहीं होगा उस अंदाजे का। मैं अपने इन बच्चों और जवानों से कहूंगा, खबरदार, किसी को तरक्की करते हुए देखकर छोटा दिल ना किया करो, अपना दिल छोटा ना किया करो, बल्कि अगर कोई तरक्की कर रहा हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करो कि कोई तो खुशहाल हुआ। मैं ना सही मगर कोई तो खुशहाल हुआ। ये क्या बात हुई कि किसी को तरक्की करते हुए देखकर दिल छोटा करना और कटी कटी और जली जली बातें करना। एक साहब हमारे साथ, मेरे एक बुजुर्ग थे, उन्होंने बड़ा अच्छा जुमला कहा, मैं वो हदिया कर रहा हूं। फरमाने लगे कि लोगों को दो चीजें ज्यादा नजर आती हैं, एक अपनी अक्ल, एक दूसरे का पैसा। इनसे ज्यादा समझदार कोई नहीं है, और उनके पास पैसा बहुत है। भैया आपका क्या मतलब कि उनके पास पैसा बहुत है? हमारे साथ बड़ा मसला है। एक साहब मुझसे कहने लगे, मौलाना आप फलां के यहां गए थे? मैंने कहा जी गया था। वो तो रिश्वत लेते हैं। तो मैंने कहा तनख्वाह भी लेते हैं या नहीं? चले हाँ तनख्वाह भी लेते हैं। मैंने कहा मैंने तनख्वाह के पैसों से खाना खाया है। भाई आपका क्या मतलब है कि वो रिश्वत लेते हैं? सलवात पढ़ने जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद। अल्लाह उन्हें हिदायत दे, अल्लाह उन्हें नेकी से नवाजे, अल्लाह उनको इन बुराइयों से बचाए, मगर कोई मुस्बत पहलू भी तो होगा किसी में। मैं इन बच्चों से एक और नसीहत करूंगा, किसी से नफरत नहीं करो, किसी सुन्नी से नफरत नहीं करो, किसी हिंदू से नफरत नहीं करो, किसी ईसाई से नफरत नहीं करो। नफरत करने वाला अली के दरवाजे का बंदा नहीं है। प्यार बांटने वाला, मोहब्बतें बांटो, अच्छाइयां देखो, मुस्बत चीजें देखो। भाई बरेलवी भाइयों में अच्छाइयां भी तो हैं, देवबंदी भाइयों में अच्छाइयां भी तो हैं। मैं उनसे कहता हूं शियों में कोई अच्छाई भी तो होगी। तुम अच्छाइयां देखो, बुराइयां नहीं देखो। एक नबी ने अपने हवारियों से, यानी अपने उम्मतियों के, कोई उम्मत में से कुछ लोगों से एक कुत्ते की तरफ इशारा करके कहा, इसमें कोई अच्छी चीज नजर आ रही है? नाज़रीन मोहतरम, वीडियो का दूसरा हिस्सा देखने से पहले एक मुख्तसर सा अमल जो कि मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगी, सुनते जाएं। माली तंगी का हल। या गफूरो इसम है, या गफूरो स्क्रीन पर ज़ाहिर हो रहा होगा। अव्वलो आखिर 3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ रोज़ाना 313 मरतबा पढ़ने का मामूल बना लें तो इंशाअल्लाह माली तंगी दूर हो जाएगी और माली वसाइल के दरवाज़े खुल जाएंगे। उम्मीद है कि आज का ये मुख्तसर सा अमल मोमिनीन अपनी ज़िंदगी में एक बार लाजमी करेंगे। तो आए चलते हैं वीडियो के दूसरे हिस्से की जानिब। उसके अंदर कीड़े उठ रहे थे, वो जो है वो जख्मी था, उसकी बहुत बुरी हालत थी। तो सबने कहा नहीं जी कोई चीज अच्छी नजर नहीं आ रही है। हजरत फरमाया तुम्हें इसके चमकते हुए दांत नजर नहीं आ रहे? कोई अच्छी चीज तो ढूंढ लो किसी के अंदर। मैं इस आयत की तफसीर में बात कर रहा हूं, मौजू से हटकर नहीं बोल रहा। हसद करने वाले अजीजान गिरामी अपना नुकसान कर रहे होते हैं, महसूद को वो उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। मुझे बताइए, जिन्होंने अहले बैत के साथ जुल्म किया, क्या हुआ अहले बैत के साथ? अल्लाह ने और इज्जत बढ़ा दी, अल्लाह ने और उनका एहतराम बढ़ा दिया। वो जैसे जैसे जुल्म का शिकार होते चले गए, ऐसे ऐसे माशरे पर हाकिम बनते चले गए। बताइए, जितना पैसा अली का जिक्र रोकने के लिए खर्च हुआ तारीख में, इतना किसी और पर खर्च होता तो वो म्यूजियम में भी ना मिलता। लेकिन जितना आज अली का एहतराम है माशरे में, किसी का है ही नहीं एहतराम। बराबरी करने की बात भी कर रहा होता तो उसी मसलक का आलिम उसे टोकता है। उनका एहतराम अपनी जगह, मगर अली अली है, यानी खुद उसी को उसी के मसलक का आलिम कहता है। अली के बराबर बात नहीं करो, उनका मकाम बहुत बुलंद है, मगर अली का मकाम अली का मकाम है। तो वो जो चाहूंगा, नबी ने एक सफर में किसी से खजूरें उसने खिलाई नबी को। सरकार ने खजूरें खा के फरमाया, जब मदीने आओगे तो मैं भी तुम्हें खजूरें दूंगा। सरकार की रहलत हो गई, वो आ गया। हजरत अबू बकर का दौर है, उसने कहा नबी ने फरमाया था मदीने आओगे तो खजूरें दूंगा। हजरत अबू बकर ने बेसाख्ता कहा अली को बुलाओ। मौला अली तशरीफ फरमा हुए। हजरत अबू बकर ने फरमाया अली ये खजूरें मांग रहा है, नबी ने इससे वादा किया था कि मदीने आओगे तो खजूरें खिलाऊंगा। मौला अली ने 3 मुश्त खजूरें उसके दामन में डाल दी। साहबा इकराम ने पूछा, या अबू बकर ये काम तो आप भी कर सकते थे? फरमाने लगे, जब मैं गार में नबी के साथ था तो सारी रात या अल्लाह की बातें हुई हैं या अली की बातें हुई हैं।
ساری رات سرکار نے مجھ سے اللہ کی بات کی ہے یا علی کی بات کی ہے؟ اور جو علی کی باتیں مجھ سے کی ہیں ان میں سے ایک بات نبی نے یہ فرمایا انا کفایا. میں نے کیوں کہا علی تم دے دو؟ فرمایا انا کفایا وکفا علی فی العدل سوا. میرا ہاتھ اور علی کا ہاتھ عدالت میں ایک جیسا ہے. عزیزو حسد، خبردار بچوں سے عرض کر رہا ہوں، حسد کسی سے نہیں کرو. یہ وہ بیماری ہے جو اہل بیت کے دشمنوں میں پائی جاتی ہے، اہل بیت کے چاہنے والوں میں نہیں ہونی چاہیے. اس لیے کہ اہل بیت کے ساتھ حسد کی بنیاد پر اس آیت کی تفسیر میں مولا علی نے فرمایا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا ہے. محبت کیسے کسی کی حاصل کی جائے؟ محبت کیسے کسی کی حاصل کی جائے؟ سورہ یوسف میں حضرت یوسف کے بھائیوں نے بابا کی محبت حاصل کرنے کا ایک طریقہ اپنایا ہے، اور قرآن سورہ مبارکہ نساء میں اللہ نے محبت حاصل کرنے کا ایک اور طریقہ بتایا ہے. ہمارے معاشرے میں جو زیادہ تر چیز رائج ہے وہ حضرت یوسف کے بھائیوں والی رائج ہے، جبکہ ہونا چاہیے جو اللہ نے نسخہ بتایا ہے. ہیں دونوں قرآن کی آیتیں. سورہ یوسف کے اندر ہے کہ حضرت یوسف کے بھائیوں نے سب جمع ہو کر 11 بھائی جمع ہو کر کہتے ہیں اقتلوا یوسف واخوہ انا ہوا احب الی ابینا منا. آؤ چل کر یوسف کو اور یوسف کے بھائی کو قتل کر دیتے ہیں، اس لیے کہ یوسف بابا کے نزدیک ہماری نسبت زیادہ قربت رکھتا ہے، بابا اس سے زیادہ پیار کرتے ہیں. جب ہم اسے مار دیں گے تو پھر ہم ہوں گے، بابا کی محبت ہمیں مل جائے گی. کہ اگر محبتیں لینی ہیں تو ان لوگوں کو رستے سے ہٹا دیا جائے جن سے محبت ہو رہی ہے، پھر وہ ہٹ جائیں گے تو پھر ہم آگے آ جائیں گے. یہ قرآن میں کچھ لوگوں نے سوچا تھا ایسا، اور ایسا کرنے کے لیے چلے گئے حضرت یوسف کو مارنے کے لیے. یعنی کسی کو ہٹا کر کسی کی جگہ، کسی کو اس کی جگہ سے ہٹا کر خود بیٹھنے سے اگر کوئی یہ سمجھے کہ میں اسے ہٹا کر خود بیٹھوں گا تو مجھے وہ مقام مل جائے گا، اس کی قرآن نے مذمت کی ہے. تم کسی کو ہٹا کر اس کی جگہ نہیں بیٹھ سکتے. ہر شخص اپنی روٹی مقدر میں لے کر آیا ہے، ہر شخص اپنا مقام اللہ سے لکھوا کر لایا ہے. کوئی کسی کی روٹی نہیں کھاتا، کوئی کسی کی جگہ نہیں جاتا. یہ ایک طریقہ، قرآنی طریقہ قرآن میں بیان ہوا، قرآنی تو نہیں لیکن قرآن میں بیان ہوا ہے. اور ایک طریقہ اللہ نے بیان کیا ہے، اور وہ طریقہ کیا ہے؟ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. تم ایمان اپنا پکا کرو اور کردار اپنا مضبوط بناؤ. سیجعل لہم الرحمن ودا. تو پھر لوگوں کی محبت ان کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں تمہاری محبت اللہ ڈالے گا. تم اپنا ایمان مضبوط کرو اور تم اپنا کردار مضبوط کرو. سیجعل لہم الرحمن ودا. اللہ ان کے دلوں میں تمہاری محبت کو ڈالے گا. جب یہ آیت کسی نے مولا کے سامنے تلاوت کر کے پوچھا کہ یہ آیت کس کی شان میں ہے، مولا مسکرائے فرمایا ہم اہل بیت کی شان میں ہیں. ہماری محبت لوگوں کے دلوں میں مضبوط کرنے والا اللہ ہے. الحمدللہ ہم اس منظر کو دیکھ رہے ہیں. ریبورن اہل بیت کے نام سے ایک سائٹ ہے، جا کر بچے اس کا وزٹ کریں. 600 سے زیادہ غیر مسلم جو مکتب اہل بیت میں آئے ہیں، انہوں نے مولا علی کی محبت کو محور بنایا ہے، علی کے کمالات کو محور بنایا ہے. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. بہت خوب. آج کی اس ویڈیو میں علامہ سید شہنشاہ حسین نقوی صاحب نے اپنے ایک مخصوص انداز میں اور انتہائی روحانیت کے عالم میں بیان کیا ہے. اور آج کا ٹاپک حسد سے متعلق تھا کہ حسد انسان کو کس حد تک برباد کرتا ہے، انسان کی شخصیت کو برباد کرنے میں حسد کا کتنا بڑا ہاتھ ہے. تو مومنین کو چاہیے کہ اپنے اعمال کو درست رکھیں اور حسد سے جتنا ہو سکے بچ کر رہیں. امید ہے کہ آج کا یہ عمل اور بیان آپ کو پسند آیا ہے. ملتے ہیں کسی اگلے عمل اور بیان ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.